अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में मैं आपको 7 सवालों के जवाब दूंगी। यानी जन्नत कहाँ है, जहन्नुम कहाँ है, सिदरतुल मुंतहा क्या है, हुरैन कौन है, वल्दान खल्दून कौन है और एराफ क्या है, और क़यामत के दिन की मिकदार और लंबाई कितनी है। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, साथ वाले बेल के आइकन को क्लिक कर लें ताकि मेरी नई हर आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। वीडियो का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, जन्नत कहाँ है ये मैं आपको अपनी पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ। मुख्तसरन बता देती हूँ कि जन्नत 7वें आसमान के ऊपर 7 आसमानों से जुदा है, क्योंकि 7 आसमान क़यामत के वक्त फ़ना और ख़त्म होने वाले हैं, जबकि जन्नत को फ़ना नहीं होना है, इसलिए वो हमेशा रहेगी। जन्नत की छत अर्शे रहमान है। अब आपको बता दूं कि जहन्नुम कहाँ है। जहन्नुम 7 ज़मीन के नीचे ऐसी जगह है जिसका नाम सजीन है। जहन्नुम जन्नत के बाजू में नहीं है, जैसा कि बाज़ लोग सोचते हैं कि जिस ज़मीन पर हम रहते हैं ये पहली ज़मीन है, इसके अलावा 6 ज़मीनें और हैं जो हमारी ज़मीन के नीचे और ज़मीन से अलग और जुदा है। ऐसा नहीं है। अभी मैं आपको बता दूं कि सिदरतुल मुंतहा क्या है। सिदरा अरबी ज़ुबान में बेरी के दरख्त को कहते हैं। मुंतहा यानी आखिरी हद। ये बेरी का दरख्त वो आखिरी मकाम है जो मखलूक़ात की हद है। इससे आगे हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी नहीं जा पा सकते। सिदरतुल मुंतहा एक अजीमुल शान दरख्त है। इसकी जड़ें छठे आसमान में और ऊंचाइयाँ 7 आसमान से भी बुलंद हैं। इसके लिए इसके पत्ते हाथी के कान जितने और पहल बड़े घड़े जैसे हैं। इस पर सुनहरी तितलियां मंडलाती हैं। ये दरख्त जन्नत से बाहर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को इसी दरख्त के पास उनकी असली सूरत में दूसरी मर्तबा देखा था, जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें पहली मर्तबा अपनी असली सूरत में मक्का मुकरमा में मकाम अजियात पर देखा था। अभी मैं आपको बता दूं हुरैन कौन होती हैं। नाज़रीन, हुरैन जन्नत में मोमिनीन की बीवियां होंगी। ये ना इंसान हैं और ना जिन और ना ही फरिश्ता हैं। अल्लाह ने इन्हें मुस्तकिल पैदा किया है। ये इतनी खूबसूरत हैं कि अगर दुनिया में इनमें से किसी एक की महज झलक दिखाई दे जाए तो मशरक़ और मगरब के दरमियान में रोशनी हो जाए। हूर अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है और हुरा की जमा है। इसके मायने ऐसी आँख जिसकी पुतलियाँ नहायत ही स्याह हों और इसके इतराफ़ नहायत ही सफ़ेद हों। और ऐन अरबी में ऐना की जमा है। इसके मायने है बड़ी बड़ी आँखों वाली। वल्दान खल्दून के बारे में बता दूं, ये अहले जन्नत के खादम हैं। ये भी इंसान या जिन या फरिश्ते नहीं हैं। इन्हें अल्लाह ने अहले जन्नत की खिदमत के लिए मुस्तकिल पैदा किया है। ये हमेशा एक ही उम्र के यानी बच्चे ही रहेंगे, इसलिए इन्हें वल्दानुल मखलदून कहा जाता है। सबसे कम दर्जे के जन्नती को 10,000 वल्दान खल्दून अता होंगे। एराफ क्या है। जन्नत की चौड़ी फसील को एहराफ कहते हैं। इस पर वो लोग होंगे जिनके नेक अमाल और बुराइयां दोनों बराबर होंगी। एक लंबे अरसे तक वो इस पर रहेंगे और अल्लाह से उम्मीद रखेंगे कि अल्लाह इन्हें भी जन्नत में दाखिल कर दे। उन्हें वहाँ भी खाने पीने के लिए दिया जाएगा। फिर अल्लाह इन्हें अपने फजल से जन्नत में दाखिल कर देगा। नाज़रीन, अभी मैं आपको बताती हूँ कि क़यामत के दिन की मिकदार और लंबाई कितनी है। 50,000 साल के बराबर। नाज़रीन, कुरान पाक में भी इसके बारे में इरशाद है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि क़यामत के 50 मौक़िफ़ हैं और हर मौक़िफ़ 1000 साल का होगा। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह
نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، جب یہ زمین اور آسمان بدل دیے جائیں گے تب ہم کہاں ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تب ہم پل صراط پر ہوں گے۔ پل صراط پر سے جب گزر ہوگا اس وقت صرف 3 جگہ ہوں گی ناظرین، صرف 3 جگہیں۔ نمبر 1 پل صراط، نمبر 2 جنت اور نمبر 3 جہنم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سب سے پہلے میں اور میرے امتی پل صراط کو طے کریں گے۔ ناظرین، ابھی میں آپ کو پل صراط کے بارے میں بتاتی ہوں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ میں آپ کو اپنی اگلی ویڈیو میں پل صراط کے بارے میں بتاؤں گی، تو پل صراط قیامت میں جب موجودہ آسمان اور زمین بدل دیے جائیں گے اس وقت پل صراط سے گزرنا ہوگا۔ وہاں صرف 2 مقامات ہوں گے ناظرین، ایک جنت اور دوسرا جہنم۔ جنت تک پہنچنے کے لیے لازم ہے کہ جہنم کے اوپر سے گزرنا۔ جہنم کے اوپر ایک پل نصب کیا جائے گا، جہنم کے اوپر ایک پل نصب کیا جائے گا، اس کا نام صراط ہے۔ اس سے گزر کر جب اس کے پار پہنچیں گے وہاں جنت کا دروازہ ہوگا اور وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہوں گے اور اہل جنت کا استقبال کریں گے۔ ناظرین، پل صراط کی جو صفات ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ ناظرین، پل صراط بال سے زیادہ باریک ہوگا، تلوار سے زیادہ تیز ہوگا، سخت اندھیرے میں ہوگا۔ اس کے نیچے گہرائیوں میں جہنم بھی نہایت تاریکی میں ہوگی، سخت بپری ہوئی اور غضبناک ہوگی۔ گناہگاروں کے گناہ اس پر سے گزرتے وقت مجسم اس کی پیٹھ پر ہوں گے۔ اگر کسی کے گناہ زیادہ ہوں گے تو اس کے بوجھ سے اس کی رفتار ہلکی ہوگی۔ اللہ ہمیں اس صورت سے اپنی پناہ میں رکھے، آمین آمین آمین۔ اور جو شخص گناہوں سے ہلکا ہوگا تو اس کی رفتار پل صراط پر تیز ہوگی۔ پل صراط کے اوپر آنکڑے لگے ہوں گے اور نیچے کانٹے لگے ہوئے ہوں گے جو قدموں کو زخمی کر کے اسے متاثر کریں گے۔ لوگ اپنی بدعمالیوں کے لحاظ سے اس سے متاثر ہوں گے۔ جن لوگوں کی بے ایمانی اور بدعمالیوں کی وجہ سے ان کے پیر پھسل گئے وہ جہنم کے گھڑے میں ہوں گے۔ ان کی بلند چیخو پکار سے پل صراط پر دہشت طاری ہوگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پل صراط کی دوسری جانب جنت کے دروازے پر کھڑے ہوں گے۔ جب ہم پل صراط پر پہلا قدم رکھ رہے ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے دعا کرتے ہوئے کہیں گے یا رب المسلم یا رب المسلم اللہم صلی وسلم علی حبیب محمد۔ لوگ اپنی آنکھوں سے اپنے سامنے بہت سو کو پل صراط سے گرتا ہوا دیکھیں گے اور بہت سو کو دیکھیں گے کہ وہ اس سے نجات پا گئے ہیں۔ بندہ اپنے والدین کو پل صراط پر دیکھے گا لیکن ان کی فکر نہیں کرے گا، وہاں تو بس ایک ہی فکر ہوگی کہ کسی طرح خود پار ہو جائے۔ روایت میں ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قیامت کو یاد کر کے رونے لگیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا عائشہ کیا بات ہے؟ حضرت عائشہ نے فرمایا مجھے قیامت یاد آ گئی۔ یا رسول اللہ، کیا ہم وہاں اپنے والدین کو یاد رکھیں گے؟ کیا ہم اپنے محبوب لوگوں کو یاد رکھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں یاد رکھیں گے، لیکن وہاں 3 مقامات ایسے ہوں گے جہاں کوئی یاد نہیں رہے گا۔ جب کسی کے اعمال تولے جائیں گے، نمبر 2 جب نامہ اعمال دیے جائیں گے، اور نمبر 3 پہ جب پل صراط پر ہوں گے تب ہمیں کوئی یاد نہیں ہوگا۔ ناظرین، آخری بات کر دیتی ہوں کہ دنیاوی فتنوں کے مقابلے میں حق پر جمے رہنا چاہیے۔ دنیاوی فتنے تو سیراب ہیں، ان کے مقابلے میں ہمیں مجاہدہ کرنا چاہیے اور ہر ایک کو دوسرے کی جنت حاصل کرنے پر مدد کرنی چاہیے جس کی وسعت آسمانوں اور زمین سے بھی بڑی ہوئی ہے۔ اس پیغام کو آگے بڑھاتے ہوئے صدقہ جاریہ کی نیت کرنا نہ بھولیے گا۔ یا اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں کر دیجئے جو پل صراط پر سے گزر رہے ہیں اور انہیں پتہ بھی نہیں چلا۔
آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔